बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इंशाअल्लाह आज हम इब्न सीना की फ़िलासफ़ी के बारे में कुछ इल्म हासिल करेंगे, कुछ उनके बारे में पढ़ेंगे, इनकी फ़िलासफ़ी के बारे में जानेंगे। इब्न सीना को यूरोप के लोग एविसीना कहते हैं। ये भी इस्लाम के एक बहुत बड़े फ़िलासफ़र थे, बल्कि जो लिस्ट बनाया जाए जो ग्रेटेस्ट फ़िलासफ़र्स में, उनमें इब्न सीना का भी नाम आएगा। और इस चीज़ को सब लोग यकीन से कहते हैं कि इस्लामिक फ़िलासफ़ी में इब्न सीना की फ़िलासफ़ी का सबसे ज़्यादा देर पा असर रहा है। और इब्न सीना जो है वो उसी पाए के फ़िलासफ़र थे जिसमें इमाम गज़ाली का शुमार होता है। इब्न सीना अबू अली इब्न सीना 980 हिजरी में अफशूना बुखारा ईरान में पैदा हुए, जो आजकल उज़्बेकिस्तान का हिस्सा है। और 1037 में इनका इंतकाल हुआ। और इन्हीं का वही फेज़ है, वही टाइम पीरियड है जिस ज़माने में इमाम गज़ाली पैदा हुए थे, और इमाम गज़ाली भी ईरान में ही पैदा हुए थे। इब्न सीना अपने ज़माने के पॉलीमैथ थे। उन्होंने तकरीबन उस वक्त के सारे उलूम के बारे में लिखा। उन्होंने एस्ट्रोनॉमी के बारे में भी लिखा, एस्ट्रोलॉजी के बारे में भी लिखा। उन्होंने केमिस्ट्री पे बहुत सी किताबें लिखी हैं, जोग्राफ़ी पे लिखी हैं, जियोलॉजी पे लिखी हैं, साइकोलॉजी पे लिखी हैं। फ़िलासफ़ी पर इनका काम तो बड़ा नायाब है। थियोलॉजी पे लिखी हैं, लॉजिक पे लिखा है, मैथमेटिक्स पर उनका बहुत काम है, और फिज़िक्स में भी लिखा है, शायरी भी की है। और जो सबसे ज़्यादा जो उनका मशहूर काम है, जिसकी सबसे ज़्यादा पजीराई हुई और जो आज भी यूरोप की और मुस्लिम में मेडिकल में इनका शुमार होता है, वो है इनकी किताब जो उन्होंने मेडिकल्स में लिखी हैं। और जो शारे आफाक किताब है जो आज भी मेडिकल तीत में उनका शुमार होता है, वो है उनकी बुक ऑफ हीलिंग और द कैनन ऑफ मेडिसन। ये इतने पाए का काम है मेडिसन में कि हकीकत में 1650 तक इनकी किताबें यूरोप की मेडिकल यूनिवर्सिटी में पढ़ाई जाती थीं। इब्न सीना पे ख़ुद जो सबसे बड़ा असर नज़र आता है फ़िलासफ़ी के हवाले से, वो फ़ाराबी का है। फ़ाराबी की जो कॉस्मोलॉजी और मेटाफिज़िक्स की जो फ़िलासफ़ी है, आप देखेंगे इब्न सीना की भी कम व बेश वही कॉस्मोलॉजी की और मेटाफिज़िक्स की फ़िलासफ़ी है। इब्न सीना की कोशिश थी कि ग्रीक फ़िलासफ़ी की जो मैथोलॉजी है उसको इस्तेमाल करते हुए, ग्रीक फ़िलासफ़ी का जो तरीक़ाकार था जिससे वो चीज़ों को पढ़ते थे, समझते थे, हवाले देते थे, उसको इस्तेमाल करते हुए, उनकी लॉजिक को, उनकी मंतक को इस्तेमाल करते हुए वो खुदा ताला की हकीकत और कुरान की सच्चाई को साबित कर सकें। आपको याद होगा मैंने अपनी एक वॉइस नोट में ज़िक्र किया था कि एरिस्टोटल ने भी एक सब्सटेंस और एक फॉर्म के दरमियान डिफरेंशिएशन पेश की थी। उसने कहा था कि सब्सटेंस अलग है और ये फॉर्म अलग है। उसने दोनों चीज़ों को मुख्तलिफ चीज़ें साबित की थी। बिल्कुल इसी तरह इब्न सीना भी दो मुख्तलिफ अल्फाज इस्तेमाल करते हैं, यानी कि एग्जिस्टेंस और एसेंस। एग्जिस्टेंस का तस्वुर तो बड़े आराम से हमारी समझ में आ जाता है। एग्जिस्टेंस के माने हैं वो तमाम चीज़ें जो मादी ज़िंदगी में देखते हैं, ये दुनिया में ये जो तमाम चीज़ें जो हम छू सकते हैं, महसूस कर सकते हैं, वो एग्जिस्टेंस की डेफिनेशन में आती हैं। एग्जिस्टेंस के लिए इब्न सीना जो लफ्ज़ इस्तेमाल करता था अपने अरबी में, वो अल-वजूद का लफ्ज़ इस्तेमाल करता था। और अरबी ज़बान में भी वजूद के जो माने हैं वही उर्दू ज़बान में है। तो हमको इस चीज़ को समझने में कोई मुश्किल नहीं है कि जो इंग्लिश में भी जो एग्जिस्टेंस है और वो अल-वजूद और ये जो अरबी के अल्फाज हैं दोनों एक ही हैं। इनको समझना बहुत आसान है। ये जो वजूद की दुनिया है जिसमें वो चीज़ें जो फ़ानी हैं वो आती हैं और चली जाती हैं। कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो मुमकिन हैं अभी मगर अभी पैदा नहीं हुई हैं, बाद में पैदा हो जाएंगी, और जो पैदा हुई हैं वो चीज़ें ख़त्म हो जाएंगी। यानी कि जो एक्सीडेंटल किस्म की और कंटीजेंट किस्म की ये दुनिया है जिसके अंदर चीज़ें मुसलसल तब्दीली के अमल में हो नज़र आती हैं। एक चीज़ से तब्दील होकर दूसरी चीज़ में तब्दील हो जाती हैं। दूसरी दुनिया एसेंस की है, जो आपको याद है कि ये जो डिस्टिंक्शन है ये प्लेटो में भी मौजूद है, एरिस्टोटल में भी मौजूद है कि
دو ڈفرینٹ چیزیں ایسنس کی اور ایگزسٹنس کی. ایسنس کے لیے جو عربی الفاظ الفارابی نے بھی استعمال کیا، بعد میں ابن سینا نے استعمال کیا، وہ ماہیات کا ہے. ایسنس کے لیے جو عربی الفاظ ماہیات کا لفظ ابن سینا استعمال کرتے تھے. ابن سینا یہ کہتے ہیں کہ جو ایسنس ہے وہ چیز ہے جو کہ قائم رہتی ہے. وہ فانی چیزیں تباہ بھی ہو جاتی ہیں، ختم بھی ہو جاتی ہیں، وہ چیز وجود رکھتی ہے. ایسنس ہمیشہ وجود رکھتی ہے. ایگزسٹنس کے ختم ہونے کے باوجود، فانی ہونے کے باوجود ایگزسٹنس جو پہلے تھی وہ رہتی ہے. بہرحال پھر بھی اس کو ایسنس وہ قائم رہتی ہے، یعنی کہ ایسنس بنیادی طور پر وہ تصور ہے جس کے سانچے پر وہ چیز قائم ہوتی ہے. یہ وہی سانچے ہیں جس کا ذکر پلیٹو نے بھی کیا تھا، اور میں نے جب اپنی پچھلی وائس نوٹ بنائی تھی پلیٹو کے اوپر، اس میں نے سانچوں کا ذکر کیا تھا اور بہت تفصیلی ڈسکس کیا تھا. تو ابن سینا بھی اسی تصور کو لے کے آتا ہے کہ یہ جو ایسنس ہے یہ سانچوں کے اوپر قائم ہوتی ہے، اور سانچے جو ہیں وہ ہمیشہ نہیں رہتے، ایسنس ہمیشہ رہتی ہے. اپنی فلاسفی میں ابن سینا یہ سوال پوچھتے ہیں، یہ جو دو مختلف چیزیں ہیں ایگزسٹنس اور ایسنس، یعنی کہ ایک طرف فارم ہے، دوسری طرف میٹر ہے. ایک طرف اس چیز کا تصور ہے، وہ سانچے ہیں، دوسری طرف ایکچول ایگزسٹنس ہے، اس کا ایکچول وجود ہے. یہ دونوں چیزیں کمبائن کیسے ہوتی ہیں؟ جب میٹر اور فارم کمبائن ہوتا ہے تو تبھی کوئی چیز آپ کے سامنے وجود میں آتی ہے، آپ کے سامنے تخلیق ہوتی ہے، آپ کے سامنے پیدا ہوتی ہے. اور فارم اور سبسٹینس کا جو کمبینیشن ہے، فارم اور میٹر کا جو کمبینیشن، یہ کس طرح ہوتا ہے، یہ کیسے ممکن ہے؟ ابن سینا پوچھتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ خود بخود ایک دوسرے کے ساتھ جڑ نہیں سکتے. وہ کہتے ہیں یہ فارم اور میٹر ایک دوسرے کے ساتھ جڑ نہیں سکتے، یہ ایسنس اور ایگزسٹنس ایک دوسرے کے ساتھ نہیں جڑ سکتے. کوئی ہے جو ان دونوں کو جوڑتا ہے. وجود اور ماہیات ایک دوسرے کے ساتھ خود بخود نہیں جڑ سکتے. ان کو جوڑنے والا، ان کو بنانے والا کوئی کاز ہے، کوئی نہ کوئی ایسی چیز ہے جو جوڑتی ہے. ابن سینا کہتے ہیں یہ کاز جو ہے وہ ایجنٹ کاز ہے، یعنی کہ ایجنٹ کاز وہ ہے جس کے نتیجے پر، جس نے اس پر عمل کیا ہے، ایک کمبائن کاز بنتی ہے. ایرسٹاٹل کی فلاسفی میں وہ بیرونی کاز کہتا ہے ان دونوں کو اکٹھے کرنے والا ایک بیرونی کاز ہے، ایکسٹرنل کاز ہے. ظاہری بات ہے ایگزسٹنس کرنا، کسی چیز کو کاز میں شامل کرنا، وہ بھی خود ایگزسٹ کرتا ہوگا. جب یہ ممکن ہے تبھی وہ فارم اور میٹر کو اکٹھا کرے گا، تو تبھی ایگزسٹنس اور ایسنس اکٹھا ہو کر کو مادی چیز بناتی ہے. تو یہ ایجنٹ جو کاز ہے وہ کہتا ہے ابن سینا، یہ بنیادی طور پر اللہ تعالیٰ ہے. اللہ تعالیٰ ہی ہے جو فارم اور میٹر کو ایک دوسرے کے ساتھ جوڑتا ہے اور ایک نئی چیز پیدا کرتا ہے، نئی چیز وجود پہ لے کے آتا ہے. اس طرح سے غزالی اپنی فلاسفی کو، اپنی تھنکنگ کو گریک فلاسفی کو جوڑ کے قریب لا کے ثابت کرتا ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ ہی ہے جو دنیا کو وجود میں لے کے آتا ہے، جو فارم اور میٹر کو ملاتا ہے، جو ایسنس اور ایگزسٹنس کو ملاتا ہے. ابن سینا کی اور باقی الفارابی، الفارابی اور ابن رشد کی پوری کوشش تھی. یہ وہ فلاسفر تھے جنہوں نے گریک فلاسفی کو اور اسلامک فلاسفی کو آپس میں جوڑنے کی کوشش کی ہے، آپس کو قریب لانے کی کوشش کی ہے. بہت سی جگہ پر ابن سینا کامیاب بھی ہو گئے ہیں اپنے آپ کو، اپنی فلاسفی کو پروو کرنے کے لیے، لیکن بعض چیزوں میں وہ بہت قریب نہیں لا سکے. اسی کی وجہ سے جو آگے جا کر الغزالی نے ان سب فلاسفر کو بہت کرٹیسائز کیا، الفارابی کو، ابن رشد کو اور ابن سینا کو. انہوں نے کہا کہ یہ بدعت ہے، اسلام کی ایک باؤنڈری محدود بن چکی ہے، اب اس کو آپ کراس نہیں کر سکتے. گریک کی فلاسفی کو آپ قریب لا سکتے ہیں لیکن اسلام کی فلاسفی کو آپ کراس نہیں کر سکتے. بیچ میں کسی مڈل پوائنٹ پر لانا اور اسلام کی چیزوں کو گھسیٹنا، یہ کھینچنا، یہ بدعت ہے. اس لیے غزالی نے ان سب کی فلاسفی کو آگے جا کر بہت شدید کرٹیسائز کیا. میں اپنا وائس نوٹ یہاں ختم کرتا ہوں. انشاءاللہ کہ آئندہ کی وائس نوٹ پر میں مزید ابن سینا کے بارے میں، ان کی خدمات کے بارے میں تھوڑا بہت علم حاصل کریں گے. جزاک اللہ خیر، خدا حافظ.